अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अमेरिका से एक बहुत बड़ी ख़बर आई है और ये ख़बर जो वहाँ के सदर हैं ट्रंप, उन्होंने ख़ुद अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट की है और वो ये है कि सदर ट्रंप और उनकी बेगम मेलानिया ट्रंप जो है उन दोनों को कोविड पॉजिटिव आ गया है। हुआ ये था दोस्तों कि जुमेरात वाले दिन यानी गुज़िश्ता रोज़ जो अमरीकी सदर ट्रंप की सबसे करीबी वाइट हाउस में जो उनकी एक सेक्रेटरी हैं तो जिनका नाम है होप हिक्स, उनको कोविड पॉजिटिव आया था। तो जैसे उनको कोविड पॉजिटिव आया था तो बहुत सारे लोग जो हैं ख़ासतौर पे जिनका ताल्लुक या तो मीडिया से है या फिर वो हेल्थ कम्युनिटी से हैं, तो वो इस शक का इजहार कर रहे थे कि अगर एक ऐसा शख्स या ऐसी खातून जो कि सदर ट्रंप और उसकी फैमिली के हर वक्त बिल्कुल साथ रहती है और वो ये लोग बिल्कुल भी मास्क नहीं पहनते, तो इस चीज़ के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ट्रंप और इनकी फैमिली में से जो कुछ लोग हैं उनको ये कोविड पॉजिटिव आ सकता है। और ऐसा ही हुआ। तो अभी से थोड़ी देर पहले तो ट्रंप ने अपने ट्विटर अकाउंट से इस चीज़ को कंफर्म किया कि ना सिर्फ उनको बल्कि उनकी बेगम को भी जो कोविड है, कोरोना है, वो पॉजिटिव आ गया है। इसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है पूरी दुनिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, अमेरिका के लिए ख़ास तौर पे कि अमेरिका के किसी भी सदर के लिए ये सबसे बड़ी थ्रेट साबित हो रही है। ये अमेरिका की हिस्ट्री में जो सिटिंग प्रेसिडेंट होता है उसको कभी भी हेल्थ के लिहाज से इससे बड़ी कभी थ्रेट नहीं आई ऑफिस के अंदर। उसकी वजह ये है कि ट्रंप की जो उम्र है वो है 74 ईयर्स, 74 साल, और इनका जो वज़न है वो ओबेसिटी में आता है यानी मोटापे में आता है इनकी हाइट के हिसाब से। तो इसके अलावा भी इनके कुछ इश्यूज हैं, जाहिर है कि जो डिस्क्लोज नहीं किए गए, लेकिन डॉक्टर्स इनको हाईएस्ट कैटेगरी में रख रहे हैं कोरोना के लिहाज से कि जो आउटकम जिनका किसी भी तरफ जा सकता है। तो हुआ ये था कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं ये बहुत ही ज़्यादा मुखालिफ थे मास्क पहनने के। ये अपनी कैंपेन्स में भी बहुत ज़्यादा लोगों को कहते थे कि मास्क जो है वो सिर्फ आपको एक बुरी लुक देता है, इसके अलावा मास्क का कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ तक कि जो पिछले 2 दिन पहले जो अमेरिका में पहली डिबेट हुई है, प्रेसिडेंशियल डिबेट जिसे कहते हैं, जो बाइडेन के साथ, तो वहाँ उस डिबेट में भी जो ट्रंप हैं उन्होंने मजाक उड़ाया था जो बाइडेन का कि वो मास्क बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगरचे इस डिबेट में ना तो ट्रंप ने मास्क पहना हुआ था, ना जो बाइडेन ने पहना हुआ था, और ना ही जो फॉक्स न्यूज़ का जो मॉडरेटर था उसने मास्क पहना हुआ था। तो यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जब कोई डिबेट करता है, जब कोई बोलता है, जब बहुत ज़्यादा आवाज़ के साथ बोलता है तो वो शावरिंग करता है, वो अपने मुंह के जो जरासीम है वो बहुत दूर तक उस हॉल में गए होंगे और हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को वहाँ पे कोविड पॉजिटिव आ जाए। पिछले दिनों से जो ट्रंप है वो कोशिश कर रहे थे कि वो मास्क ना पहने और वो पूरी दुनिया को बताएं कि हमने जो है वो कोविड पे पॉजिटिव काबू डाल लिया है, हमारे स्कूल खुल रहे हैं, हमारे कॉलेजेस खुल रहे हैं। और उन्होंने यहाँ तक किया था कि उन्होंने जो अपने इर्द गिर्द के लोग हैं, जो उनके स्टाफ के लोग हैं, उनको भी ये कहा था कि ख़ास तौर पे जब हम मीडिया के सामने जाते हैं तो हमने कोशिश करनी है कि हम मास्क ना पहने, क्योंकि मास्क पहनने से ये होता है कि उनका ये ख्याल था कि ये एक ऐसी लुक देता है कि जैसे हम डरे हुए हैं कि हमारे मुल्क में कोविड है। और पिछले दिनों से आप सबको पता है इस बात का कि तकरीबन 1 महीने के बाद, एग्जैक्टली 3 या 4 नवंबर को वहां पे अमेरिका में इलेक्शन है, और 1 महीने इलेक्शन के लिए जो कैंपेन्स वो कर रहे थे वो बहुत सारे लोगों को मिल रहे थे, और वो क्योंकि वो मास्क नहीं पहनते थे तो जो ट्रंप और उनकी बेगम को अपनी सेक्रेटरी जो होप हिक्स हैं उसके ज़रिए से ये वायरस मुंतकिल हो चुका है। चांसेस इसी बात के ज़्यादा हैं। तो जो अक्सर हम लोग इस चैनल पे बात करते हैं वो यही बात करते हैं कि अगर आप खुद केयर नहीं करेंगे तो वायरस ने आप तक समहाउ कभी ना कभी पहुंच जाना है, जैसे कि अब हुआ है। और क्योंकि ट्रंप के रिस्क फैक्टर ज़्यादा हैं और वो हाईएस्ट रिस्क कैटेगरी में उनको रखा जा रहा है कि वो उनको नुकसान हो सकता है, तो बहुत ज़्यादा जो अमेरिकन सिस्टम है वो अब शेकअप हो रहा है। इस वक्त बहुत ज़्यादा एक डिबेट चल रही है अमेरिका में कि जब अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, जब उनको कोविड पॉजिटिव आया है तो जाहिर है, और वो खुद उन्होंने कंफर्म भी किया कि अब वो 2 हफ्ते के लिए क्वारंटीन में चले गए हैं, उनकी बेगम भी क्वारंटीन में चली गई है। तो अब वो उस तरीके से काम नहीं कर सकेंगे जैसे कि वो रूटीन में कर रहे थे। तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा अब ये डिबेट स्टार्ट हो गई है कि आगे
آنے والے دنوں میں کیا ہوگا کہ اگر یہ ان کو کچھ ہو جاتا ہے اس صورت میں بھی، اور اگر یہ 2 ہفتے کے لیے آف دا اسکرین رہتے ہیں، یہ لوگوں میں نہیں آتے، گھل ملتے نہیں ہیں، اور نیکسٹ 2 ویکس بہت امپورٹنٹ ہے ان کی سیاست کے لیے. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. بڑی ڈیولپمنٹ اس لحاظ سے کہ چاہے ہم لوگ مانیں یا نہ مانیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ جب دنیا میں جب امریکہ چھینکتا ہے تو پوری دنیا کو زکام ہو جاتا ہے. یہ جو ملک ہے اس کی اتنی زیادہ امپورٹنس ہے اب چائنا اور رشیا کے ساتھ ظاہر ہے. یہ 3 ملک ایسے ہیں کہ جن میں ہونے والی کوئی بڑی جو خبر ہے وہ ہم جیسے لوگوں کے لیے بھی امپورٹنٹ بن جاتی ہے. تو دوسرا یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ دنیا کے بڑے لیڈرز میں سے، یعنی وہ ملک جو امپورٹنٹ سمجھے جاتے ہیں پوری دنیا کے سٹیج پہ، یہ پہلے ہیڈ آف سٹیٹ ہیں کہ جن کو کورونا ہوا ہے؟ دوستو اس سے پہلے سب سے پہلے جو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ وہ جو یو کے برطانیہ کے جو پرائم منسٹر ہیں بورس جانسن، تو ان کو ہوا تھا، اور ان کی بھی کیونکہ عمر بھی زیادہ ہے، ان کا وزن بھی زیادہ ہے، اور ان کو جو کووڈ ہوا تھا وہ اس حد تک بیمار ہو گئے تھے کہ ان کو آکسیجن لگانی پڑی تھی ہاسپٹل کے اندر. اور میڈیکل کی دنیا میں ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب کسی کو کورونا ہونے کے بعد اس کو آکسیجن لگ جائے تو وہ سویئر کیٹیگری میں چلا جاتا ہے. لیکن کیونکہ ظاہر ہے دنیا کے بہترین علاج میں سے ان کو بھی ملا تھا، اور ان کی قسمت اچھی تھی کہ وہ آکسیجن 2 سے 3 دن لگنے کے باوجود ان میں واپسی کا سفر شروع ہوا، ریکوری کا سفر شروع ہوا، اور وہ بہتری کی طرف چلے گئے. یہ وہی بورس جانسن ہیں جنہوں نے جب کووڈ آیا تھا تو انہوں نے پورے برطانیہ میں کوئی ایک میسج دیا تھا کہ اگر ہم رہیں گے لاک ڈاؤنز میں تو الٹیمیٹلی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو بہتر یہی ہے کہ سب لوگ جو ہیں ماسک کے بغیر ایک دوسرے سے گھلتے ملتے ہیں، اور کچھ رہ جائیں گے، کچھ بیمار ہو جائیں گے، کچھ چلے جائیں گے، کچھ سروائیو کر جائیں گے. لیکن بعد میں ان کو پتہ چلا کہ یہ بہت خطرناک وائرس اور بہت خطرناک بیماری ہے، اور اس کے بعد سے وہ بہت زیادہ خود بھی محتاط ہیں. اور آپ نوٹ کریں کہ جب سے بورس جانسن ٹھیک ہو کے واپس آئے ہیں برطانیہ میں، بہت زیادہ کیئر کی گئی ہے، اور لاک ڈاؤن وہاں پہ دوبارہ بھی اب کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ برازیل کے صدر تھے جو کہ خود بھی بہت زیادہ مذاق اڑاتے تھے ماسک پہننے کا، اور وہ بھی مختلف ریلیز میں جاتے تھے، وہ بھی جلسے کرتے تھے، اور جب ان کو بھی کووڈ ہوا اور 2 ہفتے کے لیے ان کو آئسولیٹ رہنا پڑا تو اس کے بعد سے وہ کبھی بھی اب ماسک کے بغیر باہر نہیں آتے. کیونکہ دنیا کے چاہے وہ عام لوگ ہوں یا چاہے لیڈرز ہوں، ان سب کو ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ بیماری جو ہے اس کو آپ سپریس کر سکتے ہیں چائنا کی طرح، لیکن آپ اس سے بالکل اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ڈینائی کرنے سے، آپ کے انکار کرنے سے بیماری چلی جائے گی، تو ایسا بالکل ممکن نہیں ہے. کیونکہ آپ کی ہرڈ امیونٹی اس قدر مشکل عمل ہے کہ بہت زیادہ اس سے جانی نقصان ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ ہرڈ امیونٹی اچیو بھی کرنا چاہتے ہیں تو بہت عقل سے ایک طریقے سے آپ اچیو کر سکتے ہیں کہ اپنے لوگوں کو کنٹین کرتے ہوئے، لوگوں کی کسی حد تک مخصوص مقدار کو یا مخصوص تعداد کو ایکسپوز کرتے ہوئے، اور آہستہ آہستہ بڑھیں اس ہرڈ امیونٹی کی طرف اور ویکسین کے استعمال کی بھی طرف جب وہ آ جاتی ہے. ورنہ کیا ہوگا کہ جیسے آخر کار یہ انفیکشن دنیا کے اب زیادہ پاورفل لوگوں کو بھی اب متاثر کر رہی ہے، تو بہت سارے لوگ ہیں جو غریب ملکوں میں بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں اگر وہ احتیاط نہیں کریں گے. یہ ویڈیو میں آپ کو میسج یہی ہے کہ آپ فزیکل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، پاکستان میں آپ ہاتھ دھوئیں اور ماسک بھی پہنیں، کیونکہ یہ جو بیماری ہے یہ وہ تمام ملک جہاں پہ ان چیزوں کا احتیاط نہیں رکھی جاتی، تو یہ ڈیفینیٹلی وہاں پہ سے نہیں جا رہی، وہاں پہ یہ ہے، کیونکہ اس کو موقع ملتا ہے بار بار لوگوں کو انفیکٹ کرنے کا اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو انفیکٹ کرنے کا.